तहमत लगी, जुलेखा ने तहमत लगाई। और फिर जब वो औरतों में भी बात फैल गई कि मुजरिम तो यूसुफ नहीं, मुजरिम तो जुलेखा है, तो थोड़ी बदनामी होने लगी। तो उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को गधे पे बिठा के मुंह काला करके पूरे शहर में चक्कर लगवाया और पीछे ऐलान करवाया, हादा जज़ाउ मन अराद बिसय्यदिही सू, जो अपने आका से बुराई करे उसकी ये जज़ा है। ये बाजार में नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी गधे पर फिराया जा रहा, फिर जेल 309 साल। रात आपने ये वीडियो समाप्त फरमाई जिसमें तारक जमील हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में बेअदबी के कलिमात बोल रहा है और ऐसा बेईमान है कि इसे शर्म नहीं आती कि हज़रत यूसुफ पैगंबर हैं और उनके बारे में कैसी बातें कर रहा है और लोगों को क्या मैसेज देना चाह रहा है। कहता है कि तोहमत लगाई गई जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम पर, तो फिर पता चला कि मुजरिम तो यूसुफ नहीं बल्कि जुलेखा हैं, तो बदनामी होने लगी। तो फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को लोगों ने जो है वो इस तरह किया और ये ऐलान करवाया और अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम यूं बाजार में नबी को फिरवाया, यानी इस तरह की बेहुदा बातें कर रहा है। हालांकि असल बात क्या है, देखिए अभी मैं इसके बारे में तारक जमील कह रहा है, ये कहता हूँ तो कई इसके चाहने वाले इनको बड़ी बुरी लगेगी ये बात, ये किस किस्म की ये जो है ना बातें कर रहा है, तारक जमील साहब क्यों नहीं कह रहा। तो देखिए आपको तारक जमील के बारे में दुख है, तो हज़रत यूसुफ के बारे में जो ये बकवासात कर रहे हैं इसके बारे में कोई दुख नहीं है। तो थोड़ी शर्म होनी चाहिए कि इतनी अंधी अकीदत, इतनी अंधी मोहब्बत कि पैगंबर को छोड़ दिया जाए और तारक जमील को पकड़ा जाए। अल्लाह ताला ऐसे बंदों को जलील करे जो पैगंबरों की गुस्ताखी और बेअदबियां करते हैं। तो कहता है कि बाजार में इस तरह करके घुमाया गया। देखें असल वाकया क्या है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जुलेखा ने दावत गुनाह दी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने न माना और चल दिए। फिर आपका कपड़ा पकड़ा गया, कमीज पकड़ी गई तो वो फट गई। अजीज मिस्र को पता चला तो उसने कहा अच्छा देखो कि ये क्या मामला है। तो किसी समझदार ने कहा इस तरह करते हैं कि अगर कमीज यूसुफ अलैहिस्सलाम की पीछे से फटी हुई तो फिर इसका मतलब है यूसुफ हक पर है और औरत हक पर नहीं। तो उन्होंने ऐसे ही किया, जाके देखा अजीज मिस्र ने तो वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज पीछे से फटी हुई थी। फलम्मा रआ कमीसहु कुद्दा मिन दुबुरिन क़ाला इन्नहु मिन कैदिकुन। ये सूरह यूसुफ की 33, 34, 35 नंबर आयतें हैं, उससे आगे पीछे आप पढ़े, आपको पता चले असल वाकया है क्या और ये क्या बयान कर रहा है। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में वो कहने लगा, अजीज मिस्र कहने लगा कि ये सच्चा है, हक पर है, इन्नहु मिन कैदिकुन, कि तुम औरतों का बड़ा मकर है और इन्न कैदकुन अज़ीम, तुम बहुत बड़ा मकर करने वाली औरतें हो। अब इसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम की शान बयान हो रही है कि तनकीस की जा रही है, तो इनकी जा रही है, आप बताएं। यहाँ तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी शान बयान कर रहा है कि ऐसी शान है कि मिस्र का बादशाह भी उनकी जो है वो सच्चाई और हक्कानियत की बात कर रहा है कि वो सच्चे हैं और ये औरतें जिन्होंने मकर किया, फरेब दिया, ये गलत है। फिर आगे चलिए, जब ये बात हुई औरतों को पता चली तो औरतें जमा हुई, उन्होंने आपस में डिस्कस किया और कहा कि ये जुलेखा इस तरह एक बंदे पे यूसुफ पे जो है वो फिदा हो गई है, एक कैसी औरत है। तो जनाब जुलेखा को जब पता चला तो जुलेखा ने उनकी दावत रखी, उनको घर बुलाया, फिर उनके लिए जो है वो तकिए सजाए, उनको बिठाया, उनके हाथ में फल दिए, छुरियां दी। और जब वो ऐन उस वक्त जब वो फल काट रही थी तो कुरान कहता है क़ालत खुरुज अलैहिन, यूसुफ को कहा जरा पर्दा हटा के बाहर आ जाइए, जरा बाहर आइए। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके सामने आए तो फलम्मा रअयनहु अकबरनहु व क़त्तअ अयदियहुन, कुरान कहता है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को औरतों ने देखा तो उन्होंने जो है वो बड़ाई के कलिमात बोले, उनकी बड़ाई की पुकार लगाई और हाथ काट दिए, उनको पता भी नहीं चला और कहने लगे कुल्ना हाशा लिल्लाहि मा हादा बशरा इन हादा इल्ला मलकुन करीम। कुरान कहता है औरतें कहने लगी कि ये तो कोई बशर और इंसान नहीं मालूम होता, ये तो कोई बहुत बड़ा मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता लगता है। बताइए इसमें शान यूसुफ बयान की जा रही है अल्लाह की तरफ से, ये तलकीस और तौहीन हो रही है। ये तो शान है कि देखो कि उनका हुस्न तो ऐसा है कि जिन्हें देखकर वो अपनी उंगलियां काट डालती हैं। और फिर ये भी इससे पता चला कि जब हुस्न यूसुफ ऐसा है तो हुस्न रसूल कैसा होगा, हुस्न मुस्तफा कैसा होगा। खालिक ने तुझे ऐसा तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया। फिर आगे जब जुलेखा ने ये देखा कि उन्हें हाथ काट दिए तो औरतों को कहा यही वो बंदा है जिसके बारे में मैं जिसके पीछे और तुम कहती हो मुझे ताना देती हो, तुम ताना क्यों देती हो, ये देखो ना आप क्या हो गया, तुमने तो अपने हाथ काट डाले। तो फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में जब ये बात की तो औरतों ने भी मनाने की कोशिश की जनाब यूसुफ को, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ना माने, वो भी फरिफ्ता हो गई। लेकिन हज़रत जुलेखा ने कहा कि अगर इसने मेरी बात ना मानी तो मैं इसे कैद में डाल दूंगी, ये कुरान का जिक्र है। फिर जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सुना तो दुआ की, क़ाल रब्बि सिज्नु अहब्बु इलैया मिम्मा यदऊननी इलैहि, या इलाहल आलमीन मैं पसंद करता हूँ इस बात को कि मुझे कैद खाने में डाल दिया जाए, जो ये दावत दे रही है इसको मैं कबूल नहीं करना चाहता। तो ये दुआ की तो फस्तजाब लहु रब्बुहु फसरफ़ अन्हु कैदहुम, कुरान कहता है अल्लाह ने पैगंबर की दुआ को कबूल फरमा लिया।
یہ دیکھیں یہ توہین ہو رہی ہے کہ تو آپ کی شان بیان ہو رہی ہے، تو شان بیان ہو رہی ہے کہ رب نے ان کی دعا قبول فرمائی، فصرف عنہ کیدہن، اور یوسف علیہ السلام کو ان عورتوں کے مکر سے جو ہے دور فرما دیا اور قید خانے میں یعنی جانا. یہ ان کی اخلاقی پستی مصر کی ان عورتوں کی تھی کہ دیکھو تم کس طرح، اور اللہ رب العالمین نے کیا شان عطا فرمائی کہ وہاں بھی آپ نے خوابوں کی تعبیر، اور پھر آپ جو کس طرح دنیا میں آپ کی شان و عظمت کے ڈنکے بجے. تو یہ اصل واقعہ ہے، اور اس بندے نے کس طرح موڑ کے توڑ کے پیش کیا. مختصر یہ کہ دیکھیں اگر کسی بندے نے کبھی کوئی چوری کی ہو، آپ نے دیکھا ہو کہ اس بندے نے چوری کی ہے، محلے میں اسے گدھے پر بٹھا کر گھمایا پھرایا گیا ہے، بعد میں اس نے توبہ کر لی ہو اور پھر وہ نیک بادشاہ بن گیا ہو، تو کیا بعد میں کبھی آپ تذکرہ کریں گے کہ یہ حضرت صاحب وہ ہیں آج تو بڑی شان و شوکت والے ہیں لیکن ایک مرتبہ ان کو گدھے پہ بٹھایا گیا؟ کبھی ذکر کریں گے اس طرح؟ نہیں کریں گے. تو پھر بتائیے یوسف علیہ السلام کا ذکر کیسے؟ اگر آپ کے بارے میں کوئی کہے کہ ہاں ابھی تو یہ بڑا اچھا ہے لیکن یوں کیا کرتا تھا، تو یہ کتنا بری بات ہے. اس کے پاس وینا ملک آئی، مہک ملک، اور پتہ نہیں کون کون سی عورتیں اس کے پاس آتی ہیں، ٹھیک ہے، اور کبھی یہ اسپیچ کرتا ہے، کبھی تقریر کرتا ہے کہ جناب یہ وہ ہے جو کبھی ناچتی تھی، کبھی یوں ہوتا تھا. کیوں؟ کبھی ان کا دل دکھے گا. لیکن پیغمبر کا دل دکھتا ہے، دکھتا رہے، کسی اداکارہ کا نہ دکھے. حالانکہ اس میں بھی ایسی بات نہیں ہے کہ اداکار جو ہے وہ یہ جو ہے اس کے پاس آتی ہیں بعد میں پھر ڈانس ڈوس کرتی ہیں، وہ اور ہیں اللہ کے ولی ہوتے ہیں کہ پھر وہ بعد میں رابعہ بصری بنتی ہے، پھر کبھی وہ اس طرف نہیں آتی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ کے توفیق عطا فرمائے، بے ادبوں سے بے ادبی سے ہمیشہ محفوظ و ممنون فرمائے. امید کرتے ہیں کہ آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کے الفاظ غور سے سن لیے ہوں گے. اب ہم مولانا طارق جمیل صاحب سے مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے خاطر ان الفاظوں کی دلیل دے دیں، یا پھر اپنے ان الفاظوں کو غلط فرما دیں کہ یہ الفاظ غلط ہیں جو یوسف علیہ السلام کے متعلق ہیں، تاکہ لوگوں میں جھگڑے فساد ختم ہو جائے اور آپ سے یعنی مولانا طارق جمیل صاحب سے نفرت کرنے والے لوگ بھی محبت کرنے لگے. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ لاتعداد لوگ اس بات پر آپ سے نفرت کرتے ہیں کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی گستاخی کی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کبھی بھی کسی بھی نبی کی گستاخی نہیں کر سکتے. یہ ہمارے معزز محترم اور جلیل عالم ہیں، ہم ان کی دل سے عزت کرتے ہیں اور ہمیشہ انشاءاللہ دل سے عزت کرتے رہیں گے. نوٹ: الحمدللہ آپ تو کسی عام انسان کو بھی برا بلا نہیں کہتے ہیں، اور اگر آپ اس بات کی دلیل دے دیں گے کہ یوسف علیہ السلام کا واقعی واقعہ حقیقی ہے تو انشاءاللہ ہم ان گستاخ رسول کہنے والوں کو منہ توڑ جواب دے پائیں گے، ورنہ ہم خاموش ہو کر دل ہی دل میں رویا کرتے ہیں. ایک مولوی صاحب تقریر فرما رہے تھے، انہوں نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈالنے سے پہلے نعوذ باللہ ان کا منہ کالا کیا گیا، گدے پہ بٹھایا گیا، شہر کے چکر لگوائے گئے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. للہ و انا، اللہ پاک اپنے انبیاء کو اتنا ذلیل اور رسوا نہیں کرتے. انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد. اللہ فرماتے ہیں ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں. یوسف علیہ السلام کا جیل جانا جو ہے، یاد رکھو، یہ کوئی بطور سزا تو تھا ہی نہیں. تمہیں کیوں گدھا پہ بھی بیٹھنا پڑ گیا؟ اس مولوی کو کسی نے بٹھایا ہوگا گدھا، اس نے اپنا غصہ یوسف علیہ السلام میں نکال دیا. اس لیے ایسی باتیں کرنا جو پیغمبر کے شان کے خلاف ہوں، آدمی کافر ہو جاتا. تو جس طریقے سے انہوں نے کہا ہے کہ یوسف علیہ السلام کو کا منہ کالا کیا گیا، ان کے گدھے میں بیٹھا کر شہر میں گھمایا گیا، نعوذ باللہ، یہ تو بہت بڑی جرأت ہے اس طرح کی بات کہنا، اور بہت بڑی گستاخی ہے، بے ادبی ہے کسی نبی اور رسول کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا. اللہ رب العالمین کبھی بھی اس طرح کسی نبی اور رسول کے ساتھ نہیں ہونے دے گا. کوئی قوم ان کو گدھے پہ بیٹھائے اور ان کے منہ کو کالا کرے اور اس طریقے سے ذلیل کرے، ایسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. تو اس طرح کی بات کہنے والے کو توبہ کروانی چاہیے، توبہ کرنا چاہیے، اور نہیں تو لوگوں کو چاہیے کہ ایسے داعی اور مبلغ کو بیٹھائیں، اسے توبہ کروائیں اور اس کا توبہ اعلان کروایا جائے لوگوں کے اندر، ورنہ ان کو سخت ان کے خلاف فتویٰ لگانا چاہیے. اسی نبی رسول کے بارے میں اس طرح کی بات کہنا بہر کے بھی بہت بڑی گستاخی ہے، بہت بڑی بے ادبی ہے، بلکہ اگر وہ جان بوجھ کر اس طرح کی باتیں کہہ رہا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا. اس میں ایک مجھ سے صاحب ہو گیا ہے کہ میں نے وہ جو کہا نا منہ کالا کیا، وہ غلط ہو گیا مجھ سے، کیونکہ مطالعہ کی مدت ہو گئی ہے، یاد نہیں رہتا. تو جب میں نے اعتراض ہوئے اور رجوع کیا
تو روایت بالکل صحیح ہے، آپ کو گدھے پہ بٹھایا گیا، شہر میں منادی کرائی گئی، حاضر جزاء من خان سیدہ، لیکن یہ منہ کالا کرنے والا مجھ سے صاحب ہو گیا ہے، یہ ان کو آپ بتا دیجیے گا۔ تفسیر رازی، تفسیر قرطبی۔